देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत आसरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। गिरती हुई मईशत और महंगाई का जिम्मेदार साबिक हुकूमत को करार देने का बयानिया बज़ाहिर अवाम ने मुस्तरद कर दिया है। इसके बाद अपनी साख बेहतर बनाने के लिए इस वक्त मौजूदा हुकूमत के पास मईशत की बेहतरी के लिए क्या कोई फ्रेमवर्क मौजूद है? सवाल ये भी है कि अगर नहीं तो अगले इलेक्शन में अवाम के पास किस मैंडेट के साथ जाएंगे? इलेक्शन के मामले में हुकूमती टाल मटोल से क्या हो जाएगा? महसूस होता है कि पीडीएम फिलहाल अवाम में जाने की पोजीशन में नहीं है, लेकिन अगर 90 रोज में इलेक्शन ना हुए तो जिम्मेदारी किस पर होगी? आइन मुअत्तली की बात होगी। आइन जब होता है तो ही मुल्क में हर चीज की बहाली होती है, रूल ऑफ लॉ से लेकर जमहूरियत मुस्तहकम होती है। लेकिन अगर 90 दिन में इलेक्शन ना हुए तो फिर आइन से इनहराफ होगा, और इनहराफ हुआ तो फिर किसके ऊपर जिम्मेदारी आयद होती है? इस हवाले से कल साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने अपनी तकरीर में वाज़ेह कर दिया कि मुकर्रर वक्त में इलेक्शन ना होने की सूरत में आइन की खिलाफ वर्जी होगी। क्या कहा मजीद, आइए सुनवा देते हैं। दोनों इलेक्शन कमीशन और ये जो दो हुकूमतें, जो दो गवर्नर्स हैं, उन्होंने डेट्स नहीं अभी तक दी, और ये सीधी पाकिस्तान के आइन की वायलेशन है। और अगर ये 90 दिन से आगे जाते हैं तो आइन बड़ा साफ है इसमें कि आर्टिकल 6 लगेगा। ये सारी कौम अब देख रही है पाकिस्तान की अदालतों की तरफ, और मैं ये वाज़ेह करना चाहता हूँ, ये वो पाकिस्तान में वक्त आ गया जो जस्टिस मुनीर मोमेंट हम कहते हैं, कि एक दफ़ा डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी के तहत हमारी जो इस कौम का डाउन स्लाइड शुरू हुआ है, जो निचला सफ़र शुरू हुआ है, वो जो फ़ैसला था कि डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी के तहत आइन को पीछे हटा के हमने ताकत के साथ हमारी अदालतें गई। तो आज भी वही वक्त है, सारा पाकिस्तान देख रहा है, टाइम बदल चुका है। अगर ये हमने देखा कि इससे आगे जाते हैं तो हमने ये प्लान किया हुआ। दूसरी जानिब हुकूमत की जानिब से एपीसी एक बार फिर मौखर कर दी गई है। बज़ाहिर हुकूमत की जानिब से इसकी वजह वजीर आजम की तुर्किया में हालिया जलजले के बाद वजीर आजम की तुर्की रवानगी बताई गई है, मगर हुकूमत और तहरीक इंसाफ की जानिब से जो बयानात दिए जा रहे हैं उससे अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि दोनों इस मामले पर अब तक इख्तलाफात और खुल्लम खुल्ला तजादात मौजूद है, शिकवे भी मौजूद है। वजीर दाखिला का कहना है कि किसी पार्टी के ना शरीक होने से एपीसी के मामले में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जबकि इमरान खान साहब ने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि दुनिया में कहीं दहशतगर्दी के खिलाफ कोई एपीसी नहीं बुलाई जाती, बल्कि बरसर इक़्तिदार लोग इस पर खुद स्टैंड लेते हैं। इस हवाले से आज तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा सद उमर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहा, ये वो भी सुन लेते हैं। आप कह रहे हैं कि दहशतगर्दों को बुला के हम ये पता करेंगे कि दहशतगर्दी कैसे रोकी जा सकती है। मैं आपको बताता हूं, दहशतगर्दी इस वक्त पाकिस्तान में दो लोग कर रहे हैं। एक है वो दहशतगर्द जो इस वक्त खास तौर पे खैबर पख्तूनख्वा के सूबे के अंदर दहशतगर्दी के वाकयात के अंदर मुलव्वस है, और दूसरे दहशतगर्द वो हैं जो आइन कानून को तोड़कर आजम सवाती पर जुल्म कर रहे हैं, शहबाज गिल के ऊपर जुल्म कर रहे हैं, फवाद चौधरी के चेहरे के ऊपर कपड़े डाल के हथकड़ियां लगा के कोर्ट में लेके आ रहे हैं, शेख रशीद को गैर कानूनी तौर पर उठा रहे हैं। तो जनाब, दहशतगर्दी अगर आपने ठीक करनी है तो सबसे पहले ये दहशतगर्द जो इस वक्त हुकूमती निजाम चला रहे हैं, सबसे पहले तो इनको इस निजाम पे से उतारे ना, फिर दूसरे जो दहशतगर्द हैं उनसे भी मुकाबला किया जाएगा। और इस सिर्फ याद दिलाने के लिए कि 3.5 साल इमरान खान के होते हुए ना कोई ड्रोन हमले हो रहे थे, ना बड़ी दहशतगर्दी की वारदातें हो रही थी, मुल्क के अंदर अमन था और मुल्क खुशहाली की तरफ जा रहा था। जी नाजरीन, बात दहशतगर्दी के हवाले से हो या इलेक्शन के होने या ना होने पर या किसी भी मामले पर मुस्लिम लीग नून की क़यादत भी एक पेज पर दिखाई नहीं देती। इसके सबूत वक्तन
वक्त शाहिद खाकान अब्बासी, मिफ्ता इस्माइल और मुशाहिद हुसैन सैयद के वो बयानात हैं जो हमने चलाए हैं पूरे इस हफ्ते। आज भी ख्वाजा साद रफीक ने इलेक्शन के हवाले से किए जाने वाले सवाल के जवाब में कहा कि उसूलन और मुल्की हालात के पेश नजर इलेक्शन एक ही वक्त में होने चाहिए। साद रफीक जैसे मुदब्बर सियासी रहनुमा के इस बयान से महसूस हुआ कि हुकूमत मौजूद लोग भी मुल्की हालात को कंट्रोल से बाहर देख रहे हैं और ढके छुपे अल्फाज में खुद अपनी हुकूमत को ही मशवरे दे रहे हैं। साद रफीक ने मजीद क्या कहा, ये वो भी सुन लेते हैं। मेरा ज़ाती मौक़िफ़ तो यह है कि मुल्क में इंतखाबात एक साथ होने चाहिए, अदरवाइज़ कियास क्रिएट होगा, एक नया बहरान पैदा होगा। पाकिस्तान बहरानों का मुतम्मिल नहीं हो सकता और ये भी मुमकिन नहीं है कि मुल्क में पूरा साल इंतखाबात ही होते रहें और कोई दूसरा काम ना हो, क्योंकि जो इकनॉमिक मेल्ट डाउन है, जो माशी बहरान है, वो बहुत बड़ा है और वो भी एक बदतरीन सैलाब की तरह है जिसने पूरे मुल्क को अपनी लपेट में लिया हुआ है। तो ऐसे पे मज़ीद तकसीम का बाइस बनेगी ये चीज़ अगर ये अलग अलग हुआ, क्योंकि चारों फेडरेटिंग यूनिट्स में और फेडरेशन में एक ही वक्त पे मैं समझता हूँ इंतखाबात होने चाहिए, मेरी ज़ाती राय है। जी, दूसरी जानिब साबिक सदर पाकिस्तान के जनरल रिटायर परवेज मुशर्रफ की बात कर लेते हैं। आज उनको फौजी एजाज के साथ कराची में सुपुर्द खाक किया गया। दुनिया में हर खास और आम शख्स के खिलाफ अच्छे और बुरे हर तरीके की बातें राय मौजूद होती है नाजरीन, लेकिन फैसला इस बात पर होता है कि उस इंसान के मुतालिक अमूमी राय क्या है। आज जनरल साहब से मुतालिक तारीफी अलकाबात से सोशल मीडिया भरा पड़ा हुआ है। मुल्क क्या हो या फिर बैरून मुल्क, हर एक उनकी मामला फहमी और हाजिर जवाबी की सलाहियत से बखूबी वाकिफ है और उलझे हुए मामला भी दुरुस्त सिमत के तयन और इस सिमत में आगे बढ़ने का जितना हौसला जनरल परवेज मुशर्रफ में था वो शायद ही किसी और में नजर आता हो। और कल मकबूजा कश्मीर की साबिक वजीर महबूबा मुफ्ती के ट्वीट से भी इसका एतराफ सामने नजर आता है। तो और खासतौर पे जो शख्स चला जाता है उसके बारे में दुनिया से गलत बात करना या उसके खिलाफ बात करना वैसे भी अखलाकी तौर पर एक पस्ती की ही बात नजर आती है। तो जो शख्स चला गया उसके लिए यही दुआ करनी चाहिए कि आगे की उसकी मनाजिल जो है वो आसान हो। इसी बात के साथ जी प्रोग्राम का आगाज सबसे पहले जी प्रोग्राम में शामिल है मेरे पास जयप्रकाश लोहाना साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से और दूसरी तरफ अली गौहर बलोच साहब है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से MNA। आप दोनों मौजूद मेहमानों का बेहद शुक्रिया। जयप्रकाश लोहाना साहब आपके पास सबसे पहले आऊंगी। खान साहब की आज मुझसे भी काफी देर जो है वो मुलाकात हुई है और उन्होंने कुछ लोगों से मुलाकात की है सहाफियों से, जिसमें आई वाज आल्सो इंक्लूडेड। दो तीन चीजें जो कि बहुत क्विकली जानना चाहूंगी, मैंने आज वहां भी सवाल किया था और आप लोग की पॉलिसी के हवाले से। देखिए, इस बात में तो कोई शक नहीं है कि आप लोग बार बार जिस बातों की तरफ निशानदेही कर रहे हैं उन सब चीजों से आप गुजरे होंगे, क्योंकि माजी में भी जो सियासी जमातें थी वो भी इन तकलीफ का अदराक करती रही हैं। लेकिन व्हाट इफ अगर आप मुल्क में मिल बैठेंगे नहीं और जो एक अनसर्टेनिटी है या इनस्टेबिलिटी है उसका जिम्मेदार आपको ही ठहराया जाएगा खाली, तो फिर इस तरह तो हालात और मामला नहीं सही होंगे। हालात और मामलात की दुरुस्ती के लिए, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के लिए, माशी स्टेबिलिटी के लिए, दहशतगर्दी से निबर्द आजमा होने के लिए आप लोग को कोई तो एक फैसला करना पड़ेगा ना जो कि डायलॉग का रास्ता हो। देखिए रिदा, सबसे पहले आपका शुक्रिया कि आपने अपने प्रोग्राम में मुझे मदद किया। देखो, पाकिस्तान जिस अभी बहरान से गुजर रहा है ये पूरी पाकिस्तान को पता है और पूरी जिस तरह दहशत के इश्यूज हैं, मैशत के इश्यूज हैं, पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी है, आपको सबको नजर में आ रहा है। लेकिन ये हुआ कब है? देखो, इसकी शुरुआत अभी जब 3.5 साल हमारी हुकूमत चल रही थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी, इमरान खान मुल्क का वज़ीर था, उस वक्त तो इन तीनों ये बहरान नहीं थे। मुझे बता, मैशत की जो आज सिचुएशन है ये 3.5 साल हमारी हुकूमत में थी? नहीं थी। 3.5 साल हमारी हुकूमत थी, कोई आपके मुल्क में कोई ड्रोन को हमला हुआ, कोई को बड़ा वाक़या पेश आया जिससे महसूस हो कि मुल्क एक दहशत की लपेट में है? मुझे बताओ, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी क्या होती है? एक जमायत जिसको अवाम ने एक मैंडेट दिया, 1 से 55 सीटों के साथ वो असेंबली में मौजूद थे, मुल्क का वज़ीर था, रिजीम चेंज ऑपरेशन किया गया, हमारे एलाइज को पकड़ के
हुकूमत जो मिनॉरिटी हुकूमत है उनको दिया गया, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस आया, उसमें हमारी हुकूमत को गिराया गया। ठीक है, मैं समझता हूँ वोट ऑफ कॉन्फिडेंस जिस तरीके से आया, लेकिन एक आईनी तरीके से आया जो हुआ। लेकिन आप क्या समझते हैं ये जो दोनों पीडीएम की जमायतें हैं, ये कौन सा नारा लेके आई थी? ये नारा लेके आई थी महंगाई का। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कराची से लेके इस्लामाबाद तक लॉन्ग मार्च किया। कोई इस लॉन्ग मार्च पे हमारी हुकूमत ने कोई ऑपरेशन 25 मई वाला नहीं किया। पुरअमन तरीके से आए, हमने पुरअमन तरीके से उनको एहतजाज आने दिया। मुझे बताएं, मौलाना फजल रहमान 2 लॉन्ग मार्चें की, हमने इनको आने दिया, बल्कि उनको हमने जगह दी। यही हमजा शहबाज मरम नवाज इस्लामाबाद तक, हमने कोई इनका ऑपरेशन किया? कुछ भी नहीं किया। आज मुझे बताएं, अवाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़ी है। इमरान खान ने पाकिस्तान में 60 बड़े जलसे किए। इमरान खान की मकबूलियत आज बुलंदियों पे है। मुझे बताएं, अगर इन्होंने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेके आए, आईनी तरीके से लेके आए, क्या हमने केपी की असेंबली और हमने पंजाब असेंबली आईनी तरीके से तोड़ी या नहीं तोड़ी? आइन में ये लिखा हुआ था कि आप इससे अगर वजीर अला समझ भेजता है गवर्नर को, गवर्नर 48 घंटे में इसे नहीं तोड़ता है तो असेंबली टूटी हुई आएगी। मुझे बताओ उसके बाद गवर्नर का क्या काम था? गवर्नर का ये काम था कि इलेक्शन डेट देना। ये किस में लिखा है? आइन में लिखा हुआ है। आइन ही एक मुल्क जो चलते हैं, आइन की भी चलते हैं। अगर आइन की अगर कोई बासदारी नहीं करता है, आज आइन मुअत्तल है। मुझे बताओ, आज हम इस्लामाबाद लाहौर हाई कोर्ट में गए हुए इलेक्शन डेट देने के लिए। आज आपने देखा गवर्नर पंजाब की स्टेटमेंट थी, मीडिया टॉक थी, उसमें बोलता है कि हम रोज रोज इलेक्शन नहीं कराएंगे। इलेक्शन मुझे बताएं, हमने कौमी असेंबली के इलेक्शन के इस्तीफा दिए। इस्तीफा जब इमरान खान ने इस्तीफा असेंबली में जाने की बात की, स्पीकर ने किसी एमएनए को बगैर बुलाए इस्तीफा हमारे कबूल किए। स्पीकर होता है कस्टोडियन ऑफ हाउस। स्पीकर का काम होता है, मैं एज ए इंडिविजुअल एमएनए हूँ, मैंने एक 7 लाख वोट को रिप्रेजेंट करता हूँ। मैंने अगर इस्तीफा दिया है तो स्पीकर का काम होता है मुझे बुलाए, मेरे से पूछे क्या स्पीकर ने मुझे बुलाया। मतलब कि ये स्पीकर जानबदार, इलेक्शन कमिश्नर जानबदार, गवर्नर जानबदार। मुझे बताए, क्या आज आपको इस मुल्क में जमहूरियत नजर आ रही है? ये तो आज का दौर आमिर से भी बदतर दौर है। मैं समझता हूँ इन हुकूमत वजह क्या है? वजह है इमरान खान का खौफ। हुकूमत को शिकस्त नजर आ रही है, इलेक्शन से भाग रहे हैं। अगर इलेक्शन होते हैं तो इनको शिकस्त नजर आ रही है। मुझे बताए, इसमें हमारा क्या कसूर है? हम तो अवाम के पास गए। एक पार्टी, कोई भी पार्टी जब आप उसको हुकूमत से बाहर करते हैं तो अवाम में जाता है। आज अवाम में हम गए, अवाम हमें चाहती है। आज मैं आपको बताऊं, आज हम गए हैं जनरल मुशर्रफ के जनाज़े नमाज पे गए हैं, मैं, फवाद चौधरी, मैं, इमाम आलम गए हैं। मैं आज आपको बता देता हूँ, वहाँ जितनी हमें इज्जत मिली है, जितनी फौजी जवानों ने हमें इज्जत दी है, वहाँ पे लोगों ने फवाद चौधरी से सेल्फा निकाली है, वर्दी वाले ने निकल ली। अफवाज पाकिस्तान पीटीआई से मोहब्बत करती है, इमरान खान से मोहब्बत करती है। जिस तरह एयरपोर्ट पे हम आज हमें जब फवाद चौधरी को क्या है, फवाद चौधरी जो, तो आपका अंदाजे से बाहर है। आज हम अवाम ने हमें मकबूल किया है। इंशाल्लाह ताला आज इलेक्शन हो, कल हो, परसों हो, जीत इमरान खान की होनी है। ओके, अली गौहर बलोच साहब आपकी तरफ आऊंगी। अली गौहर बलोच साहब, एपीसी जिस तरह से बुलाई जा रही है, आपको मालूम है कि पहले 13 जमातें तो आप लोग साथ बैठे हुए। असल में तो इस एपीसी में जो लाने का मकसद है वो खान साहब को था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को था। एक तरफ आप लोग कहते हैं कि जी हमें बुलाना है, शहबाज शरीफ साहब ने कहा भी, दूसरी तरफ वजीर दाखिला ऐसे ऐसे बयान दे रहे हैं कि अजीब हालात है। ऐसी सूरत हाल में जहां वो धमकियां दे रहे हो, जहां वो लुट मचाने की बातें कर रहे हो, और फिर एक तरफ आप दोस्ती के लिए हाथ भी बढ़ा रहे हो, ऐसे में लगता है कि संजीदगी के साथ कोई बैठ सकेगा? अगर बैठना है, बुलाना है, मुज़ाकरात करने हैं और मुल्क की मफादात में करने हैं, तो फिर आपको ये झुकना थोड़ा पड़ सकता है। क्योंकि देखे ना, हम जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी, हम उनसे भी तब यही सवाल करते थे। ये सेम मेरा सवाल होता था उनको कि जी आप चूंकि बड़े हैं, हुकूमत में हैं, तो आप जो है वो आगे बढ़ जाएं। तो फिर जब आप अब इस वक्त मौजूदा हुकूमत में, तो आप बड़े हैं, आप आगे बढ़ जाएं।
بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں میں نے رضا آپ کی بات تفصیل کے ساتھ سنی، آپ کا انٹرو سنا، پھر باقی بھی جو ٹاک شوز میں باتیں ہو رہی ہیں وہ سنی، لیکن افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ ہر بندہ جو ہے وہ دوسروں کو ایکوریٹ دیکھنا چاہتا ہے، لیکن خود کوئی اپنے گریبان میں جھانکنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اور یہ لوگ بھول جاتے ہیں کہ پاکستان کے عوام جو ہیں وہ ان کا چہرہ بھی دیکھ رہے ہیں اور دیکھ چکے ہیں کہ انہوں نے پاکستان کے ساتھ کیا کھلواڑ کیا ہے۔ گزارش یہ ہے کہ ابھی آئین اور قانون کی یہ بات کر رہے تھے، پہلے میں اس طرف آتا ہوں پھر معیشت کی طرف بھی آ جاتے ہیں۔ دیکھیں اس وقت آئین کدھر تھا جب انہوں نے آر ٹی ایس سسٹم بند کر کے پاکستان کا ووٹ چوری کیا تھا، پاکستان کے عوام کا مینڈیٹ چھینا تھا۔ اس وقت آئین کدھر تھا جب ان لوگوں نے جو ہے وہ مطلب ہے کہ قانون کو توڑا، آئین کو توڑا اور ڈپٹی اسپیکر کے ذریعے پاکستان کے آئین کے ساتھ کھلواڑ کیا، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے 6-0 کے ساتھ فیصلہ دیا کہ انہوں نے پاکستان کے آئین کو توڑا ہے۔ پھر اس وقت آئین کدھر تھا جب عمران خان کی وہ آڈیو لیکس ہوئیں جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ 8-10 MN خرید لو، اس وقت بھی آئین نہیں تھا۔ پھر اس وقت آئین کدھر تھا جب سینٹ کے ایک دفعہ چیئرمین کے الیکشن تھے تو جس میں اکثریت کو اقلیت میں بدلا گیا تھا اور اقلیت کو اکثریت میں بدلا گیا۔ پھر اس وقت آئین کدھر تھا جب عمران نیازی صاحب یہ کہتے ہوئے نظر آئے کہ بھائی جو مطلب ہے کہ اگر اسٹیبلشمنٹ چاہتی تو میرے خلاف عدم اعتماد روک سکتی تھی۔ مطلب ہے کہ وہ کس آئین اور قانون کے تحت یہ بات کر رہے تھے کہ ایک جمہوری عمل کو وہ فوج کو پکار رہے ہیں کہ آپ میری مدد کریں، اور میرے خلاف ایک جمہوری، کیونکہ اس کی غیر جمہوری حکومت کو ایک جمہوری طریقے کے ساتھ، ایک آئینی طریقے کے ساتھ ہٹایا جا رہا تھا، تو وہ اس میں رکاوٹ بن رہا تھا۔ اس وقت آئین کدھر تھا جب وہ اپنے سیاسی مخالفین کے اوپر جھوٹے مقدمات بنا کر ان کو جیلوں کے اندر بند کروا رہے تھے اور خلاف قانون مقدمات بنا رہے تھے۔ اس وقت آئین اور قانون کدھر تھا جب رانا ثناء اللہ کے اوپر جو ہے وہ ہیروئن کا ایک جھوٹا بدنام زمانہ مقدمہ قائم کیا گیا۔ اس وقت آئین اور قانون کدھر تھا کہ جب میاں نواز شریف صاحب کو ان کے بیٹے کی کمپنی سے چند درہم نہ لینے، تنخواہ نہ لینے کے عوض جو ہے لائف ٹائم جو ہے وہ ڈسکوالیفائی کر دیا گیا۔ اس وقت آئین اور قانون کدھر تھا جب عمران نیازی صاحب ایک خاتون جج کو سرے عام دھمکیاں لگا رہے تھے۔ اس وقت آئین اور قانون کدھر تھا جب فواد چودھری صاحب حکومت میں تھے، وزیر تھے، اور اپنے وزراء کے ساتھ کھڑے ہو کر لائن میں کھڑے ہو کر جو ہے وہ مطلب ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو گالیاں دے رہے تھے۔ اس وقت آئین قانون اور میرٹ اور انصاف کدھر تھا جب ڈسکا کے مقام کے اوپر رنگے ہاتھوں یہ ووٹ چوری کرتے ہوئے پکڑے گئے تھے۔ تو یہ تو ایک بہت طویل لسٹ ہے، یہ تو ایک بہت طویل بحث ہے کہ بھائی انہوں نے آئین اور آج ان کو جب پاکستان ایک ان لوگوں کی پچھلے 3-4 سال کے جو انہوں نے وہ دھرنے دیے تھے خلاف آئین اور خلاف قانون، اور اس کے بعد ان کی حکومتیں بنی تھی اور یہ اس سازش کا حصہ تھے اور اس کے بینیفیشری یہ تھے، تو اس کے بعد پاکستان معاشی بحرانوں کا شکار ہوا۔ ایک وہ ہماری حکومت تھی جب نواز شریف صاحب نے 2013 میں سنبھالی، جس میں ڈرون حملے بھی ہو رہے تھے، جس میں کہ وہ مطلب ہے کہ دہشت گردی کے بے شمار واقعات تھے، جس میں 20-20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہوا کرتی تھی۔ پھر ہم ان بحرانوں کا، معاشی بحرانوں کا، سیاسی بحرانوں کے ساتھ نبض آزما ہوئے، الحمدللہ ہر چیلنج کو قبول کیا اور ہر چیلنج میں کامیابی حاصل کی۔ دہشت گردی کا خاتمہ کیا، پاکستان میں لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کیا، پاکستان میں جو ہے وہ معاشی طور پر جو مہنگائی کی شرح تھی وہ 4% تک لے کر آئے، جی ڈی پی گروتھ ریٹ 6% پر لے کر آئے، جو چینی تھی وہ 40 روپے کلو ملتی تھی، بجلی کا یونٹ 5 روپے کا تھا۔ لیکن جب یہ لوگ اقتدار کے اوپر ووٹ چرا کے برجمان ہوئے تو انہوں نے اپنی کرپشن کے ذریعے اس پاکستان کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا، پاکستان کی معیشت کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا۔
اور اس کے بعد انہوں نے یہ کیا کہ جب انہوں نے تباہ و برباد کیا تو پھر اس کے بعد پاکستان کے معاشی حالات خراب ہوئے. کرونا کا جو باہر کے ممالک سے فنڈ آیا تھا اس میں انہوں نے گھپلے کیے, بی آر ٹی پشاور میں انہوں نے گھپلے کیے, سونامی ٹیز میں انہوں نے گھپلے کیے, فورن فنڈنگ کیس اور توشہ خانہ کیس میں جو ہے وہ اپنا الگ دے چکے ہیں. مطلب ہے کہ جو الیکشن کمیشن اپنے فیصلے دے چکا ہے, اب وہ عدالتوں کا کام ہے اور مزید ایجنسیز کا کام ہے کہ وہ ان کا ٹرائل کر کے انویسٹیگیشن کر کے حقائق سامنے لائیں کہ یہ پیسہ کہاں سے آیا اور کن مقاصد کے لیے اور کیوں چرایا گیا اور کدھر استعمال ہوا. تو یہ تو ایک لمبی بحث ہے. لیکن علی گوہر بلوچ صاحب آپ سن لیں, میری بات سن لیں, یہ باقی ساری باتیں آپ کی صحیح ہیں, میں آپ کی باتوں کو انہوں نہیں کری, لیکن مجھے صرف یہ بتا دیں کہ کیا آپ نے بھی اڑی کی روش پہ چلنا ہے؟ 70 سال سے بار بار حکومتیں آپ کے پاس رہی ہے, اس کے باوجود یہ حال ہے. ایک عام آدمی کو جو روٹی کپڑا مکان چاہیے نا, وہ کیا کرے؟ اس وقت حالات یہ ہیں آپ کے پنجاب میں کہ پنجاب کے مختلف شہروں میں پیٹرول کی مبینہ قلت ہے اور بیشتر پمپس بھی بند ہیں. میں خود پنجاب میں بیٹھی ہوں اس وقت اور دیکھ رہی ہوں حالات کیا ہے. دوسری طرف معیشت کا جو گرتا ہوا ایک پلڑا ہے, اس سے ایک انتہائی عام آدمی, جو کہ آپ بھی جانتے ہیں, آپ تو خود ایک حلقے کی سیاست کرنے والے شخص ہیں, تو کیا حلقے میں آپ کے لوگ آپ سے نہیں پوچھ رہے ہیں کہ علی گوہر بلوچ صاحب حکومت آپ کی ہے, آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ پاکستان کے معاشی حالات, اس میں تو کوئی دوسری رائے ہی نہیں ہے کہ پاکستان کے معاشی حالات جو ہیں وہ مطلب ہے کہ بحران کا شکار ہیں اور ان میں کافی زیادہ چیلنجز ہیں. لیکن جس پاکستان کے معاشی ترقی کرتے ہوئے پاکستان کا, جس کا ان لوگوں نے بیڑا غرق کیا, نیازی صاحب نے بیڑا غرق کیا, اس کو سنبھالنے کے لیے اب مزید وقت درکار ہے. اگر کوئی کہے کہ 1 سال کی حکومت, 3 سال کی حکومت, اس کے لیے تمام پولیٹیکل پارٹیز کو, تمام سٹیک ہولڈرز کو بیٹھ کر جو ہے وہ مطلب ہے کہ پاکستان کو ایک روڈ میپ دینا ہوگا کہ پاکستان کی معیشت اس طرح سے چلے گی, پاکستان کی سیاست اس طرح سے چلے گی. آپ کو کوئی اخلاقی اور قانونی جواز نہیں ہے کہ اگر آپ کے پاس اسمبلیوں میں چند سیٹس ہیں تو کبھی آپ گالیاں دیتے ہوئے اسمبلی سے مستعفی ہو جاتے ہیں اور کبھی آپ راتوں رات صوبائی اسمبلیاں توڑ کے قومی کے اندر داخل ہونے کی کوشش کرتے ہیں. اس کا مطلب ہے آپ نے پاکستان کی سیاست کو کھلواڑ بنا دیا. پاکستان میں آپ انتشار ایک جو ہے وہ برپا کرنا چاہتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ جو جس طرح سے ابھی سعد رفیق صاحب کی آپ نے بات سنی, پاکستان اس چیز کا متحمل نہیں ہو سکتا کہ اس میں صبح و شام الیکشن ہی ہوتے رہیں. پاکستان کے اور بھی بڑے چیلنجز ہیں اور آپ جو ڈرامہ بنانا چاہ رہے ہیں, کبھی استعفے دے کے, کبھی اسمبلیاں توڑ کے, پاکستان میں میری بھی یہ ذاتی رائے ہے کہ الیکشن ایک وقت میں ہوں, چاہے 3 مہینے بعد ہوں, چاہے وقت پر ہوں, چاہے 3 مہینے لیٹ ہوں, لیکن ایک وقت پہ الیکشن ہونے چاہیے. پاکستان مزید بحرانہ کو متحمل نہیں ہو سکتا. اور ابھی تو ویسے بھی وہ خان صاحب نے نہیں کروائی, الیکشن کمیشن ان کو لیٹر لکھتا رہا کہ بھائی آپ مردم شماری کروائیں تاکہ حلقہ بندیاں ہو سکے. خان صاحب نے ان کو ہوا میں اڑا دیا. اور آج اگر مردم شماری ہو رہی, اس کے بعد نئی حلقہ بندیاں ہوں گی, پھر اس میں بالکل ہم تو الیکشن میں جانے کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں اور ہماری بھرپور تیاری ہے. تو رہ گی ان کی بات. لیکن یہ جو ایڈونچر کر رہے ہیں, ان کا یہ ایڈونچر جو پاکستان کے ساتھ کھلواڑ ہے, اس کو کامیاب نہیں ہونے دیا جائے گا. اوکے, جے پرکاش روہانا صاحب ایک بات بتا دیجئے کہ آپ لوگوں نے جو ہے وہ جلسے جلوس نکالے, ساری چیزیں کی, ریلیاں کی, سائفر ایکسپوز کیا, آپ نے جو ہے وہ اس وقت اسمبلیاں تحلیل کر دی, قومی اسمبلی سے باہر آ گئے, ساری اسٹریٹجیز اپنا لی ہیں. اب یہ آخری ہے کہ جی جیل بھرو تحریک کا معاملہ ہے. ابھی تک آپ کو لگتا ہے کہ ایونچولی کسی معاملے پہ جو ہے وہ آپ کو کامیابی ہوئی ہے, اور اس طرف سے دوسری طرف سے جو ایک حقیقت ہے, میں بار بار کہہ رہی ہوں, اسٹیبلشمنٹ جو ہے, کیا آپ لوگوں کو کوئی پازیٹیو وائبز آ رہی ہے کچھ, یا کیا ہوگا؟ اور اگر دیکھیے, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جی اسٹیبلشمنٹ اس ملک میں آپ لوگوں کے ساتھ زیادتی کر رہی ہے یا مسئلہ بنی ہے آپ کی حکومت گرانے میں یا اٹھانے میں یا اس آپ کی صورتحال میں, تو وائی ڈونٹ یو کمیونیکیٹ؟ آپ کیوں نہیں کمیونیکیٹ کر لیتے؟ دیکھیں, ابھی میں نے اپنے کلیگ کی باتیں سنی ہیں, انہوں نے ساری ایشو سے بات کی, لیکن مجھے یہ بتائے کہ عمران خان کی حکومت میں, پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں کیا آئین شکنی ہوئی ہے؟
مجھے بتائیں انہوں نے ووٹ آف کانفیڈنس کی وجہ سے ان کی حکومت آئی، مجھے ہم نے عوام میں گئے، تو ایک ہمیشہ ایک حکومت میں ایک حکومت کا نکلنے کا اور حکومت میں آنے کا یا پارلیمنٹ آنے کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے۔ آج اصل جو مسئلہ ہے، اصل ملک ہے معاشی بحران۔ مجھے بتائیں ان کی حکومت میں آنے میں کیا ہوا؟ بقول ان کے ہم نائل تھے، نالائق تھے، یہ بڑے ان کو 75 سال حکومت کرنے کا تجربہ بھی ہے، جنرل جیلانی کی یہ پیداوار ہے۔ مجھے بتائیں انہوں نے حکومت میں آنے کے بعد جو شہباز اسپیڈ بڑا نام مشہور تھا، صبح 6 بجے اٹھتا ہے، 6 بجے مالی بھی اٹھ کے لان صاف کرتا ہے، پانی دیتا ہے پودوں کو۔ اب یہ صبح 6 بجے اٹھتے ہیں، رات کو 2 بجے سوتے ہیں، لیکن اس میں ہوا کیا ہے؟ انہوں نے حکومت میں آنے کے بعد کیا کیا؟ انہوں نے دیکھو ہماری حکومت مین جانے کی وجہ ہماری حکومت کے بعد پریشر تھا کہ ان کو NRO دیا جائے۔ عمران خان ڈٹا رہا NRO دینے میں۔ جب فیکٹر سے نکلنے کی بات آئی تو 34 شکیں لے آئے نیب کی، یہ نیب میں قانون چینجنگ کرے تو ہم فیکٹر پہ سپورٹ کریں گے۔ جب فیکٹر سے پاکستان کا نام نکلا، مبارکباد کس کو مل رہی تھی؟ نکالنے والا عمران خان کی حکومت تھی اور مبارکباد یہ لے رہے تھے۔ مجھے بتائیں انہوں نے 3.5 سال حکومت کو، ہماری حکومت کو اسی وجہ سے پریشر میں رکھا کہ ہم معیشت کے دیکھو ہم نے پھر بھی 2 سال ہمارا ملک کرونا میں، پوری دنیا کرونا کی وبا میں تھی، لیکن اس 6% گروتھ ریٹ رہا، لوگوں 50 لاکھ لوگوں کو روز نوکریاں ملی، ٹیکسٹائل مل میں ایکسپورٹ بڑھی، ریمیٹنس بڑھا۔ آج کیا تھا؟ آج مجھے بتائیں ہماری حکومت میں 125 روپے جو ہم نے انہوں جب نون سے ہم نے حکومت لی اس میں $1 تھا 125 روپے کا۔ آج جب ہم گئے حکومت میں 168 کا ڈالر تھا، آج مجھے بتائیں ڈالر 282 روپے میں ٹریڈ کر رہا تھا آج کی تاریخ میں۔ جب جو معیشت کا ماہر، جو معیشت کا اکاؤنٹ بقول چودھری نثار کے کہ اسحاق ڈار اکاؤنٹنٹ ہے اور آپ سنیں تھوڑی میری بات کمپلیٹ کرنے دیں مجھے، لیکن اب مجھے بریک پہ جانا ہے۔ آپ دونوں موضوع مہمانوں کا شکریہ جی، ایک بریک لے لوں، بریک کے بعد واپس آ رہی ہے، اسٹے ٹیونڈ۔